सुबहानहू, वो पाक है, ऐ यकून लहू वलद, के उसका कोई बेटा हो। वो बेटे की जरूरत तो उसको होती है जिसने मर जाना होता है, और उसकी ख्वाहिश होती है मेरे मरने के बाद मेरी औलाद मेरा नाम आगे लेके चलेगी। अल्लाह को तो मौत आनी नहीं है, उसकी ये शान ही नहीं कि उसकी औलाद हो। लम यलिद वलम यूलद। लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, उसी के लिए है आसमानों और जमीन की हुकूमत, मालिक वही है। वकफा बिल्लाहि वकीला, और अल्लाह ही अकेला कारसाज काफी है। अब बड़ी सख्त आयत आ रही है इसके साथ। लन यस्तंकिफल मसीह अन यकूना अब्दल लिल्लाह, मसीह कभी भी इस बात से आर महसूस नहीं करेंगे, कभी उनको शर्म नहीं आएगी ये बात कहने में कि मैं अल्लाह का बंदा हूं। तुम्हें तो ये शर्म आ रही है कि ईसा अल्लाह का बंदा, कम से कम तो बेटा होना चाहिए। इतने बड़े बड़े मोजज़ात, मुर्दों को जिंदा कर देना, लेकिन सर हर मोर्जे के साथ है बिइज़्निल्लाह। तो ईसा तो कभी इस पे आर नहीं महसूस करेंगे कि उन्हें कोई कहे कि वो अल्लाह के बंदे हैं। वलल मलाइकतुल मुकर्रबून, ना किसी मुकर्रब फरिश्ते की जुर्रत है कि वो शर्म महसूस करे कि मैं अल्लाह का बंदा हूं। सारे फरिश्ते बीच में आ गए, जिब्राइल, मीकाईल, इसराफील। सर ये तौहीद की नंगी तलवार चल रही है, आप देखें। वमन यस्तनकिफ अन इबादतिही व यस्तकबिर, जो कोई इस बात से आर महसूस करे कि वो मेरा बंदा है। बात किसकी हो रही थी? ईसा और फरिश्तों की, और फरिश्तों भी उलुल अज़म फरिश्तों की। अल्लाह फरमा रहा है इनमें से भी किसी को ये वहम भी आता है ना कि मेरे लिए तो शर्म का मुकाम है कि मैं अल्लाह का बंदा बनूं। फसयहशुरुहुम इलैहि जमीआ, तो ये सब लोग क़यामत वाले दिन हमारे सामने जमा होंगे ना, किसी की मजाल है भाग जाए। होय होय होय, आले सर ए दा ड्रॉप सीन होना जे। फअम्मल्लज़ीना आमनू, तो क़यामत के दिन जो ईमान वाले होंगे, वामिलुस्सालिहात, और नेक अमाल करने वाले, फयुवफ़्फ़ीहिम उजूरहुम, तो अल्लाह उनको पूरा पूरा बदला देगा उनके अमाल का। वयज़ीदुहुम मिन फ़ज़लिही, और अपने फजल से और ज्यादा भी दे देगा, चूंगा भी। वअम्मल्लज़ीना इस्तनकफू, और जिन लोगों ने दुनिया में शर्म महसूस की होगी कि हम अल्लाह के बंदे हैं। बात कहां से शुरू हुई है? ईसा और जिब्राइल, मीकाईल से, कि बिलफर्ज अगर इन्होंने की हुई ना दुनिया में शर्म, वस्तकबरू, और तकब्बुर किया हुआ, फयुअद्दिबुहुम अज़ाबन अलीमा, तो ऐसे लोगों को हम दर्दनाक अजाब देंगे जिसमें यह तकब्बुर आ गया कि मैं अपने आप को अल्लाह का बंदा क्यों कहूं। सर आप किसी बुजुर्ग आलिम के साथ, शेखुल हदीस, मौलाना और यादगार असलाफ, हुज्जतुल इस्लाम, शेखुल कुरान, ये इश्तिहार पे ना लिखें और सिर्फ सिंपल लिख दें अल्लाह का बंदा फलां मौलाना, उसका मूड नहीं ऑफ होगा, उस तरह तकरीर में भी ना आए। और अल्लाह कह रहा है कि ये ईसा भी ये कर जाए ना, अगर कोई फरिश्ता ये कहना कि मुझे अल्लाह का बंदा कहलाने में कोई आर महसूस होती है, तो हम अजाब देंगे, ये समझाने के लिए, बफर्ज़ माल। वला यजिदून लहुम मिन दूनिल्लाहि वलिय्यन वला नसीरा, और फिर अल्लाह के मुकाबले पे ना तुम कोई दोस्त पाओगे ना मददगार। हाय हाय हाय, अल्लाह किसी फरिश्ते को पकड़ ले, किसी पैगंबर को पकड़ ले, कोई मददगार नहीं उसके सिवा। और देखें इमामुल मुवहिदीन, इमाम कायनात, सय्यदुल अव्वलीन वल आखिरीन, शफीउल मुज़निबीन और रहमतुल लिल आलमीन, सय्यदुना व मौलाना इमाम आज़म मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, सही बुखारी में किताबुल अंबिया चैप्टर में। देखना मेरी शान को उस तरह बुलंद न करना जिस तरह नसारा ने ईसा इब्न मरियम को बढ़ा दिया था। मैं अल्लाह का बंदा और उसका रसूल हूं, मुझे अल्लाह का बंदा और उसका रसूल ही कहना। और अल्हम्दुलिल्लाह यही कहते हैं मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। सर नबी इस्लाम ने कुरान को किस तरीके से अपने एतबार से भी हर चीज क्लियर की है कि कोई ये ना कि ये तो ईसा के बारे में, हम तो अपने नबी के बारे में जो चाहे मर्जी क्लेम। वो कहते हैं जी बस नबी को खुदा ना कहो और जो मर्जी कह लो। ये सर किस आयत और हदीस में लिखा है जो मर्जी कह लो? कहते हैं खुदा या खुदा का बेटा ना कहो और जो मर्जी कह लो। सर हर चीज की हुदूद और क़ुयूद है, जो मर्जी नहीं।
ابو داؤد ترمذی ابن ماجہ کی حدیث ہے، ایک صحابی نے نبی علیہ السلام کو سجدہ کیا. آپ نے میں سر اٹھائی کیا کر رہے ہیں کہ یا رسول اللہ میں ہیرا نامی شہر میں گیا تھا، وہاں لوگ اپنے سردار کو سجدہ کرتے ہیں، آپ تو اللہ کے پیغمبر ہیں، ہم آپ کو سجدہ نہ کریں. آپ نے فرمایا جب میں مر جاؤں گا اور تم میری قبر سے گزرو گے کیا قبر پر سجدہ کرو گے؟ کریں یا رسول اللہ. فرمایا مجھے کیوں کر رہے ہو؟ اگر میں سجدہ جائز سمجھتا تو بیویوں سے کہتا کہ اپنے خامدوں کو سجدہ کریں اس حق کے سبب جو اللہ نے دی ہے. ہمارے نبی نے تو ہر چیز ایسے کرسٹل کلیئر کی ہے سر، اور اتنی سختی سے کوٹ کوٹ کے توحید راسخ کی ہے نا صحابہ کے اندر. کیا توحید راسخ کی ہے کہ حضور کی میت رکھی ہوئی ہے اور ختم درود نہیں ہو رہا. خطبہ کیا ہو رہا ہے؟ من کان یعبد محمدا فإن محمد قد مات. سیدنا ابوبکر، جو کوئی محمد کی عبادت کرتا تھا جان لے کے محمد مر گئے، اور پاکستان میں وصال شریف فرما گئے، اور سعودی عرب میں حضرت ابوبکر کی زبانی فإن محمد قد مات. ومن يعبد الله فإن الله حي لا يموت. اور جو کوئی اللہ کی عبادت کرتا تھا وہ جان لے اللہ زندہ ہے، اسے کبھی موت نہیں آئے گی. اچھا مجھے یہ بتائیں، میرا معصومانہ سوال ہے، صحابہ میں سے کون رسول اللہ کی عبادت کرتا تھا؟ تو یہ فرضی بات کرنے کی ضرورت حضرت ابوبکر کو کیوں پیش آئی؟ آپ ہوتے تو 295C لگاتے. ہاں آپ کہتے ہیں جناب نبی کی میت ہے تو پڑھ وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، تو اور کوئی شاعری لبی تو پورے قرآن جو ہی پڑھ رہے ہیں وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل افئن مات او قتل. محمد تو نہیں مگر اللہ کے رسول، اگر یہ مر جائیں یا قتل کر دیے جائیں جنگ میں اور پاکستان میں وصال فرما جائیں یا شہید ہو جائیں تو کیا تم دین سے الٹے قدم پھر جاؤ گے؟ یہ حضرت ابوبکر نے اس خطبے میں اپنے خطبے کی دلیل میں قرآن کی آیت سورہ آل عمران 144 پیش کی، اور پھر پڑھی سورہ الزمر کی آیت نمبر 30 انک میت و انہم میتون. اے نبی تمہیں بھی مرنا ہے، تمہارے مخالفین کو بھی مرنا ہے. اور وہ حضرت عمر جو کھڑے ہوئے تھے تلوار لے کے، جو کہے گا حضور فوت ہو گئے میں اس کی گردن اتار دوں گا، گھٹنوں کے بال گر پڑے اور کہتے مجھے لگا کہ یہ آیات آج ہی نازل ہوئی ہیں. ہم سنتے تو تھے لیکن یہ اس وقت کے لیے آیات نازل ہوئی ہوئی تھی. الفاظ ہیں کہ میرے قدم میرے جسم کا بوجھ نہیں اٹھا سکے. یہ سر صحابہ ہی تھے جو آیت حدیث سن کے نا اپنا کانفیڈنس لوز کر جاتے تھے. آپ کے آگے سے پورا قرآن گزر جائے، پوری بخاری گزر جائے، کہتے نہیں وہ جناب وہ کتابیں نہیں دین. واقعی آپ کا دین کتابوں میں نہیں ہے. ہم آپ پہ غصہ نہیں کھاتے، صرف ریکویسٹ کریں گے کھان کے کہ مرنے سے پہلے اے مسلمان کر لے اس پہ غور، کتابوں کا خدا اور ہے، باپوں کا خدا اور.